अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। सैटरडे को यानी हफ्ते के दिन गुज़श्ता रोज़ एक बहुत ही अंदोनाक तशवीशनाक वाक़या पेश आया लाहौर की सबसे मशहूर शाहरा केनाल रोड पे, जहाँ पर आप लोगों ने देखा कि एक शख्स, एक बहुत बड़ा अमीर ज़ादा गाड़ी लेकर आता है और एकदम से वो अपनी गाड़ी को भगाने की कोशिश करता है। और फिर उस दौरान जब वो गाड़ी को भगा रहा होता है केनाल रोड के ऊपर ही, तो वो एक पुलिस एहलकार को अपनी गाड़ी के नीचे कुचल देता है। फिर वहाँ पे कुछ मकामी लोग इकट्ठे होते हैं और फिर उसके बाद आपने देखा कि वो गाड़ी जो है भाग के गार्डन टाउन के करीब बरकत मार्केट में जाके खड़ी हो जाती है। पुलिस एहलकार उसका ताकुब करते हैं। फिर अचानक फिल्मी अंदाज में उस गाड़ी को आग लगती है और गाड़ी जल के खाकस्तर हो जाती है। अब इस हवाले से पहले जो इब्तदाई इन्फॉर्मेशन आई थी वो कुछ और थी, लेकिन इसकी तफ्तीश हो गई है और मैं कल से लेके आज तक इसलिए इंतज़ार कर रही थी कि मैं वो हक़ाइक़ आप तक पहुंचाऊं जो पहले आपको किसी ने अपने वीडियो में नहीं बताए होंगे। देखिए, जो पहले मीडिया इस चीज़ को रिपोर्ट कर रहा था वो क्या था और जो मैं आपको बताने जा रही हूँ वो क्या है, ज़रा मुलाहिज़ा फरमाएं। पहले आप तक जो इन्फॉर्मेशन पहुंचाई गई वो ये थी कि एक शख्स जो गाड़ी लेकर जाता है और फिर कुचल देता है, फिर वो बरकत मार्केट में भाग जाता है। इसके हवाले से इसका नाम भी किसी को पता नहीं था, तो मैं आपको बताती चलूँ कि इसका नाम है हमजा जावेद। कहा यह जा रहा था कि ये शख्स जो है ये लाहौर का रिहायशी है, जबकि मैं आपको बताती चलूँ कि ये शख्स लाहौर का रिहायशी भी नहीं है। इसका ताल्लुक फैसलाबाद से है। अमीर ज़्यादा ये है और बहुत ज़्यादा है। क्यों, मैं आपको बताती हूँ। इसका प्रोफेशन भी हमने इसका सारा कट्टा जट्टा जो है वो निकाल लिया है। जनाब आली, ये बंदा एक बहुत बड़ा करोड़पति अरबपति समझ लें ये आदमी है। इसकी अपनी ज़ाती टेक्सटाइल मिल है फैसलाबाद के अंदर, और ये लाहौर क्या करने आया हुआ था वो मैं आपको बताऊंगी। दरअसल हुआ कुछ यूं था कि ये शख्स अपनी रेंज रोवर में बैठकर पहुंचा एक मकामी होटल में और वहां जाकर इसने मांगा एक कमरा। पहले ये कॉल करके आया और इसने कहा कि फलां फलां एक शख्स आएगा जिसका नाम ये होगा, यानी उमर शेख नाम का एक बंदा है, उसका नाम इसने लिया होटल में। और होटल इंतज़ामिया को इसने ये बताया कि ये हसास इदारे का आदमी है, यानी इसने खुद को जाहिर किया कि ये किसी हसास इदारे का बंदा है और इसको एक कमरा चाहिए। लेकिन इसकी बातें इतनी मशकूक थी कि जो होटल की इंतज़ामिया है उनको लगा कि ये बंदा ठीक नहीं है, हमें इसको कमरा नहीं देना चाहिए। उन्होंने क्या किया कि उन्होंने इस बंदे को कमरा देने से इनकार किया और इसके साथ बहस मुबाहिसे में वो लोग मशगूल हो गए। जिस दौरान वो लोग इससे बहस कर रहे थे ये बंदा ड्रंक था, मतलब कि नशे में धुत था। उसी दौरान वो जो होटल की इंतज़ामिया है उन्होंने 15 पे कॉल की और उन्होंने कहा कि आप फौरी तौर पे यहाँ पे पहुँचिए, एक बंदा हमें हसास इदारे का बता रहा है और वो हमें मशकूक नज़र आ रहा है और वो नशे में धुत है। उसी वक्त पुलिस के 3 अहलकार पहुंचे। उसमें से 2 अहलकार जो थे उनमें से एक बंदा इसके साथ गाड़ी में बैठा, यानी इस शख्स के, इसको उन्होंने वहां जाके यानी धर लिया, इसको पकड़ लिया और कहा कि आपको हमारे साथ इन्वेस्टिगेशन के लिए थाने जाना पड़ेगा। और उनमें से एक जो पुलिस एहलकार है वो बैठ गया इस बंदे के साथ वाली फ्रंट सीट पे और एक बंदा बाइक के साथ साथ पीछे गाड़ी का ताकुब कर रहा था। जैसे ये लोग किनाल रोड पे पहुंचे तो किनाल से पहले जब ये लोग एक जगह से यानी थाने से जब ये लोग पहुंचे तो ये जो बंदा है हमजा जावेद नामी जिसकी ये गाड़ी थी, इसने जो गाड़ी के अंदर बैठा हुआ पुलिस एहलकार है उसको रिश्वत की लालच दी और कहा कि अगर तुम मुझे छोड़ दो और यहाँ से भगा दो तो मैं तुम्हें 2 लाख रुपए दूंगा। फिर उसके बाद क्या हुआ कि वो जो गाड़ी के अंदर बैठा हुआ पुलिस एहलकार है वो लालच में आ गया और उसने उसी वक्त जो पीछे ताकुब कर रहा था उसके साथ मिलकर प्लानिंग की कि हम इस बंदे को थाने नहीं लेके जाते, हालांकि ये थाने के बहुत करीब थे। अब इन दोनों पुलिस एहलकारों ने प्लानिंग की और कहा ये, क्योंकि थाना अभी सिर्फ 1 किलोमीटर रह गया था और रेंज रोवर पे तो आप वैसे ही 2 मिनट के अंदर थाने पहुंच जाते, लेकिन इन लोगों ने उस बंदे को भगाने का पूरा इंतजाम कर लिया। लेकिन हुआ कुछ यूं कि जैसे ही इन्होंने उस बंदे को भगाने की कोशिश की तो वो जो रिश्वत के पैसे थे उस पे इन दोनों अहलकारों की आपस में हो गई लड़ाई, जिसकी वजह से वहां पे इनकी तल्ख कलामी हुई और जो दूसरे वाला यानी ताकुब कर रहा था वो भी पीछे पीछे भागा। उसी दौरान ये बंदा जब भाग रहा था तो वो ताकुब कर रहा था, ये लालच में था और इस तरह कर करा के ये बंदा उस शख्स की गाड़ी के नीचे आ गया। अब जब ये गाड़ी के नीचे आया तो उसी वक्त वहां पे लोग इकट्ठे हुए और उन्होंने इस शख्स को गाड़ी के नीचे से निकाला। उसी वक्त ये शख्स जो है वो अपनी गाड़ी को भगाकर सीधा गार्डन टाउन के करीब बरकत मार्केट में पहुंच गया और वहां जाके खड़ा हो गया। ऑलरेडी ये नशे में था
لیکن اب کیونکہ پولیس نے اس کو خود بھگایا تھا تو ان کو پتا تھا کہ کہاں بھاگ کے جا رہا ہے، تو انہوں نے اس کا تعاقب کیا، اور جیسے ہی وہ لوگ وہاں پہنچے، اب پولیس کا بیان سنیے، پولیس یہ کہتی ہے کہ وہاں پر اچانک اس کی گاڑی کو آگ لگی۔ اب یہاں پر بھی لوگوں کو تشویش ہے کہ اتنی لگژری گاڑی کو کھڑے کھڑے آگ کیسے لگ سکتی ہے؟ گاڑی کو آگ نہیں لگ سکتی ہے، کیونکہ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ گاڑی کو آگ لگائی گئی۔ اب اگلی جو بات میں آپ کو بتانے والی ہوں وہ سن کے آپ کے ہوش اڑ جائیں گے۔ گاڑی کے اندر 2.5 کروڑ روپے کی نقدی پڑی ہوئی تھی، اور اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کیونکہ اس وقت وہ شخص پھر حراست میں آ چکا ہے، اسے تفتیش شروع کر دی گئی ہے، اور 3 روزہ اس کا جسمانی ریمانڈ بھی لیا جا چکا ہے۔ مگر اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ جو 2.5 کروڑ روپے ہیں گاڑی کے جلنے کے ساتھ، کیا وہ بھی جل گئے ہیں، یا کہ وہ پولیس اہلکار جو گاڑی کے اندر بیٹھا ہوا رشوت لینے کے لیے مان چکا تھا، جس نے اس شخص کو بھگانے کی کوشش بھی کی تھی، کہیں اس نے نقدی دیکھ تو نہیں لی تھی، اور کہیں وہاں سے یہ سلسلہ تو شروع نہیں ہوا تھا کہ اس نے 2.5 کروڑ روپے نکال لیے اور اس کے بعد اس نے گاڑی کو آگ لگائی ہو۔ لیکن بہرحال اس وقت جو تفتیش ہے وہ جاری ہے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ پولیس جو ہوتی ہے وہ ہمیشہ اپنی غلطی کبھی نہیں مانتی، اور دوسروں پہ ایسی FIR درج کرواتی ہے کہ اس میں اگلا ہی پھنستا ہے۔ اب اس حوالے سے پولیس کا کہنا یہ ہے کہ ہم نے جو ابتدائی تفتیش کی ہے اس میں اس شخص نے یہ بتایا ہے کہ وہ اگر فیصل آباد کا تھا تو وہ رینج روور لے کر 2.5 کروڑ روپے کی رقم گاڑی میں رکھ کے لاہور میں کرنے کیا آیا تھا، جس میں پولیس نے یہ بتایا ہے کہ اس شخص نے یہ انکشاف کیا کہ وہ مال روڈ پہ ایک شو روم تھا، وہاں پہ عمر شیخ نام کا ایک بندہ تھا، اس سے گاڑی خریدنے کے لیے آیا تھا۔ لیکن پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر وہ گاڑی کے اندر کیش لے کر اس سے گاڑی خریدنے آیا تھا تو ہوٹل میں جا کر وہ ایک لگژری روم کیوں مانگ رہا تھا؟ وہ خود کو حساس ادارے کا شخص کیوں بتا رہا تھا؟ مطلب یہ ہے کہ دال میں کچھ کالا نہیں بلکہ دال پوری کی پوری کالی ہے، اور پولیس اہلکار بھی اس چیز میں ملوث ہیں۔ لیکن فی الحال ان کی پولیس اہلکاروں ہی کی مدیت میں انہوں نے FIR درج کروا دی ہے اس حمزہ نامی شخص کے خلاف، جس میں الٹا وہ شخص جو اس سے رشوت مانگ رہا تھا اس کے اوپر انہوں نے الزام لگاتے ہوئے یہ کہا ہے کہ اغوا کا بھی مقدمہ ہم ڈالیں گے، کیونکہ وہ اس کو ساتھ بٹھا کے اغوا کر رہا تھا، جبکہ آپ کو پتا ہے وہ اغوا نہیں کر رہا تھا۔ اور دوسری طرف پولیس نے اس کے اوپر FIR ڈالی ہے کہ انہوں نے ایک شخص کو بھی کچلا ہے، اور پھر یہ ڈرنک بھی تھا، اور یہ کہ یہ خود کو حساس ادارے کا جو ہے وہ اہلکار بھی بتا رہا تھا۔ ابھی فی الحال دیکھتے ہیں کہ پولیس اس کو مار مار کے اس کے منہ سے کیا اگلواتی ہے، اصل بات سامنے کیا آتی ہے اور پولیس کیا چھپاتی ہے۔ جیسے جیسے اس میں فردر ڈیولپمنٹ ہوگی میں آپ لوگوں کو بتاتی چلوں گی۔ فی الحال میں نے آپ کو بتا دیا کہ اس شخص کا نام حمزہ جاوید ہے، یہ ایک امیر زادہ ہے، اور یہ ٹیکسٹائل مل کا مالک ہے فیصل آباد کے اندر، اور یہ گاڑی کا بہانہ کر کے کہہ رہا ہے کہ میں آیا تھا، لیکن اصل چیز اور اصل کہانی چھترول کے بعد سامنے آئے گی، تو میں آپ کو بتاتی رہوں گی۔ تو آپ کا اس بارے میں کیا تجزیہ ہے؟ آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کو کیا لگتا ہے کیا ہونا چاہیے؟ اور کیا اسی طرح چیزیں چلتی رہیں گی اور چیزیں اسی طرح رہیں گی، اور گورنمنٹ جو ہے وہ مجھے لگتا ہے ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے خاموشی سے تماشا دیکھ رہی ہے؟ اس بارے میں جو بھی آپ کا خیال ہے آئیے کامنٹ سیکشن میں میرے سے شیئر کیجئے۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔